लाहौर की सड़कों पर जिंदगी रवां दवां थी। फिजा में गर्मी का हल्का सा लम्स था और कहीं कहीं धुंधला सा साई की तरह दिखाई देने वाला माजी जो शाहमीर के दिल में आज भी ताज़ा था। शाहमीर एक बड़े सियासी खानदान का चश्मो चराग था। दौलत और ताकत इसके आसपास बिखरी हुई थी, मगर दिल के किसी कोने में एक अधूरी ख्वाहिश, एक खला और एक ऐसा दर्द छुपा बैठा था जिसका मुदावा ना दौलत थी ना मकाम। इसकी माँ की याद एक टूटे हुए ख्वाब की तरह दिल पर नक्श थी। बचपन की महरूमियाँ और वालिद की बेरुखी ने इसे अंदर से वीरान कर दिया था। वो अक्सर खुद से सवाल करता कि मोहब्बत क्या वाकई दिल को सुकून दे सकती है या बस एक खूबसूरत फरेब है। दूसरी तरफ शीबुरा एक दरमियाने तबके की पढ़ी लिखी और बाहिम्मत लड़की थी। इसके वालिद एक ईमानदार सरकारी अफसर थे जिन्हें अपने उसूलों की कीमत अदा करनी पड़ती थी। शीबुरा के दिल में अपने वालिद की इज्जत सबसे बढ़कर थी। इसकी आंखों में ख्वाब थे लेकिन उसके कदम हकीकत की मिट्टी से जुड़े हुए थे। उसने अपने दिल में अहद कर रखा था कि कभी अपनी कमजोरी किसी के सामने जाहिर नहीं होने देगी। वो जानती थी कि दुनिया नर्म दिल लोगों को अक्सर रौंद डालती है। शाहमीर को पहली बार इस अदालत के बाहर देखने का इत्तेफाक हुआ जहां शीबुरा अपने वालिद के साथ आई हुई थी। शाहमीर की नज़रें कुछ लम्हों के लिए इस लड़की पर रुक गईं जिसकी आंखों में एक अजीब सा यकीन था। ये वही लम्हा था जब शाहमीर ने अपने दिल की धड़कन बदलते हुए महसूस की। शायद इसे खुद भी अंदाजा न था कि इस लड़की की सादगी और वक़ार ने इसके दिल की बंद दरवाजे पर दस्तक दी है। उसी शाम शाहमीर ने खुद से सवाल किया कि क्या वो वाकई इस लड़की के करीब जाना चाहता है या ये बस एक लम्हाती कशिश है। मगर दिल का जवाब सीधा था। इसकी मौजूदगी दिल को अजीब सा सुकून देती थी। शाहमीर ने फैसला किया कि वो अपने असल नाम और पहचान के बगैर उसके करीब जाएगा। फजल बख्श के नाम से, जो एक आम सा नौजवान था, ताकि शीबुरा इसे शाहमीर की दौलत अनाम की वजह से नहीं बल्कि एक इंसान के तौर पर जान सके। उधर शीबुरा अपनी ही दुनिया में मसरूफ थी। इसे खबर न थी कि इसका रास्ता इस शख्स से मिलने वाला है जिसकी जिंदगी दौलत और सियासत की चमक दमक से रोशन थी, मगर दिल के अंदर अंधेरा छुपा हुआ था। इसे क्या मालूम था कि फजल बख्श के नाम से मिलने वाला लड़का दरअसल वही शाहमीर है जिसकी आंखों में दर्द और माजी का साया छुपा बैठा है। पहली नज़र में ही कुछ बदल सा गया था। एक ऐसा एहसास जो लफ्ज़ों में बयान नहीं किया जा सकता। मगर दोनों की राहें अभी तय होनी थीं, दिलों के दरवाजे अभी खिलने बाकी थे। शायद ये कहानी सिर्फ मोहब्बत की नहीं बल्कि दो मुख्तलिफ दुनियाओं के मिलने, दो दिलों के जख्मों के भरने और एक सफ़र की है जो दोनों को खुद अपने अब से मिला देगा। शाहमीर के दिल में पहली बार सच में किसी के लिए तड़प जागी थी। दौलत, शोहरत, ताकत सब उसके पास थी, मगर एक नर्म दिल रखने वाली लड़की का खुलूस, इसकी सच्चाई, इसकी मुस्कुराहट, ये सब कुछ खरीदना मुमकिन नहीं था। और शायद यही वो लम्हा था जब उसने दिल ही दिल में फैसला किया कि वो इस लड़की का एतमाद जीतेगा, चाहे अपनी असलियत छुपा कर ही क्यों ना सही। दिल की राहों पर पहला कदम रखा जा चुका था। कहानी की शुरुआत हो चुकी थी और इस शुरुआत में ना ताकत थी ना सियासत, बस एक धड़कता दिल था जो अपनी कमी को पूरा करने के लिए किसी और दिल की तरफ खींचने लगा था। अदालत के बाहर का वो लम्हा गुजर चुका था, मगर शाहमीर के दिल में इस लड़की की तस्वीर गहरी होती चली गई। वो रात काफी देर तक छत पर बैठा सोचता रहा कि आखिर इस लड़की की आंखों में क्या था जो उसे इतना बेचैन कर गया था। फजल बख्श का हुलिया इख्तियार करने का ख्याल अब सिर्फ ख्याल ना रहा बल्कि इरादा बनता जा रहा था। अगले दिन इसने पहली बार अपने एक खास दोस्त को अपने इस इरादे के बारे में बताया। दोस्त ने हैरत और फिक्र के मिले जले लहजे में कहा कि ये खेल खतरनाक हो सकता है, मगर शाहमीर के लिए ये अब खेल नहीं था। शीबुरा की जिंदगी दूसरी तरफ उसी तरह चल रही थी जैसे हर मेहनती और खुददार लड़की की चलती है। घर की जिम्मेदारियां, वालिद की फिक्र, अपनी तालीम और एक ऐसा वक़ार जिसे वो अपनी सबसे बड़ी दौलत समझती थी।
اس کی دوست زارا نے ہنستے ہوئے کہا تھا کہ تمہارے دل میں بھی کبھی کسی کے لیے جگہ بنے گی یا نہیں؟ شیبورا نے مسکراتے ہوئے جواب دیا تھا کہ شاید دل کو ضرورت ہی نہ پڑے، کیونکہ اسے معلوم تھا کہ دل کی کمزوری اکثر آنکھوں میں نمی لے آتی ہے۔ شاہمیر نے فضل بخش کے روپ میں پہلی بار اس علاقے کا رخ کیا جہاں شیبورا اپنے والد کے ساتھ رہتی تھی۔ وہ جان بوجھ کر ایک چھوٹے کپڑوں کی دکان پر رکا، محلے کے چند لوگوں سے عام سا حال احوال پوچھا۔ اسے بس اتنا معلوم کرنا تھا کہ شیبورا کہاں جاتی ہے، کب آتی ہے۔ اس نے محسوس کیا کہ یہ سب کرتے ہوئے اس کے دل میں ایک عجیب سا احترام ہے، ایک ڈر بھی ہے کہ کہیں اس کی نیت کو کوئی برا نہ سمجھے۔ کچھ دن کی خاموش نگرانی کے بعد اس کا دل چاہا کہ پہلی بار بات بھی کرے۔ ایک دن شام کو جب شیبورا اپنے والد کے ساتھ سبزی لینے نکلی تو فضل بخش یعنی شاہمیر سامنے سے گزرا۔ دونوں کی نظریں چند لمحوں کے لیے ملے۔ شاہمیر نے فوراً نظر جھکا لی۔ وہ پہلی بار کسی لڑکی کے سامنے شرمندہ سا محسوس کر رہا تھا۔ شیبورا نے بھی ایک لمحے کو اس کی طرف دیکھا، مگر پھر نظریں ہٹا لے۔ اس سے بس اتنا محسوس ہوا کہ یہ کوئی عام سا لڑکا ہے جو شاید اتفاقاً آ گیا ہو۔ اس رات شاہمیر نے بہت سوچا کہ کیا وہ سچ میں اس راستے پر چلنا چاہتا ہے۔ وہ جانتا تھا کہ اس کے دل میں جو جذبات جاگے ہیں وہ وقتی نہیں ہیں۔ پہلی بار اسے لگا کہ وہ اپنے دل کی خالی دیواروں پر کسی کا نام لکھنے کی کوشش کر رہا ہے، اور یہ نام تھا شیبورا کا۔ اگلے دن فضل بخش کے حلیے میں اس نے اسی سبزی والے کے پاس جان بوجھ کر زیادہ وقت گزارا جہاں سے شیبورا اکثر خریداری کرتی تھی۔ اس کا دل چاہ رہا تھا کہ کسی طرح ایک بات ہی صحیح، بس اس سے بات ہو جائے۔ جب شیبورا دوبارہ وہاں آئی، اس نے ہمت کی اور آہستہ سے کہا، باجی یہ ٹماٹر ذرا دیکھ لیجئے، شاید اچھے ہوں۔ شیبورا نے چونک کر اسے دیکھا۔ چند لمحے رک کر اس نے ٹماٹر کو دیکھا اور نرم سی آواز میں کہا، اچھے ہیں، شکریہ۔ یہ چند لفظ، یہ پل شاید شاہمیر کے دل کے سب سے قیمتی لمحے بن گئے۔ اس نے پہلی بار اس کی آواز اتنے قریب سے سنی تھی۔ شاہمیر نے خود کو بار بار سمجھایا کہ یہ بس ابتدا ہے، وہ کوئی جلدی نہیں کرے گا، بس آہستہ آہستہ اس کے قریب آئے گا، اس کی مسکراہٹ کا راز جانے گا۔ رات کو اس نے پھر اسی دوست کو فون کیا جو اس کی کہانی سے پہلے دن سے واقف تھا۔ دوست نے مذاق میں کہا، شاہمیر بھائی، دل کے معاملے میں سیاست نہیں چلتی۔ شاہمیر ہنس دیا مگر دل ہی دل میں اسے احساس ہوا کہ دل کی سیاست واقعی مشکل ہے۔ شیبورا کو البتہ احساس تک نہ تھا کہ فضل بخش کے نام سے سامنے آنے والا یہ سادہ سا لڑکا دراصل شاہمیر ہے، جس کے پاس طاقت بھی ہے اور پیسہ بھی۔ اس کے دل میں البتہ ایک عجیب سی نرمی ضرور پیدا ہوئی تھی، جیسے اس لڑکے نے بغیر کسی وجہ کے اس کی مدد کی ہو۔ کہانی کا دوسرا باب شاید چھوٹا تھا، مگر دو دلوں کے درمیان فاصلے کم کرنے کی ایک پہلی سیڑھی تھا، اور اس سیڑھی پر چڑھتے وقت دونوں کو خبر نہ تھی کہ آگے کیا موڑ آنے والا ہے۔ عشق مرشد کا اگلا پارٹ دیکھنے کے لیے اس چینل کو سبسکرائب کر دیں تاکہ ہر نئی آنے والی ویڈیو کی نوٹیفیکیشن اب تک پہنچتی رہے۔